बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेटा हम सेकंड ईयर में आज एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं। चैप्टर नंबर 19 है और चैप्टर का जो बेसिक चैप्टर है वो है एल्डिहाइड और कीटोन के बारे में, एल्डिहाइड एंड कीटोन्स। तो ये हमारा नया चैप्टर है, चैप्टर 19 सेकंड ईयर केमिस्ट्री। बेटा एल्डिहाइड एंड कीटोन्स क्या है? तो एल्डिहाइड और जो कीटोन है, aldehydes and ketones contain carbon oxygen double bond, कार्बन ऑक्सीजन डबल बॉन्ड। एल्डिहाइड और कीटोन में कार्बन ऑक्सीजन का डबल बॉन्ड होता है बेटा इसमें, और इस ग्रुप को, इस कार्बन और ऑक्सीजन के डबल बॉन्ड ग्रुप को हम क्या कहते हैं? कार्बोनाइल ग्रुप, कार्बोनाइल ग्रुप। तो इसी वजह से एल्डिहाइड और कीटोन को कंबाइनली कार्बोनाइल कंपाउंड भी कहते हैं, कार्बोनाइल कंपाउंड्स। यानी ये आपके साथ कार्बन है, डबल बॉन्ड ऑक्सीजन है, यहाँ पर तो बाद में डिस्कस करेंगे। इस ऑक्सीजन को हम कहते हैं कार्बोनाइल ऑक्सीजन, कार्बोनाइल ऑक्सीजन, और इस कार्बन को हम कहते हैं कार्बोनाइल कार्बन। इस ग्रुप को क्या कहते हैं? कार्बोनाइल ग्रुप। अभी बेटा हमारे पास एल्डिहाइड को पहले लेते हैं, कीटोन को बाद में डिस्कस करेंगे। तो एल्डिहाइड क्या है बेटा? हमारे पास ये जो कार्बोनाइल ग्रुप है, इसके अगर दोनों साइड पर हाइड्रोजन हो तो हम इसको एल्डिहाइड कहते हैं, या एक साइड पर हाइड्रोजन हो और दूसरी साइड पर अल्काइल ग्रुप हो तो फिर भी एल्डिहाइड कहते हैं। और अगर एक साइड पे हाइड्रोजन हो और दूसरे पर कोई एरोमेटिक कंपाउंड हो तब भी इसको हम एल्डिहाइड कहते हैं। तो बेसिकली ये जो ग्रुप है ये HCO, इसको हम कहते हैं फार्माइल ग्रुप। क्या कहते हैं? फार्माइल ग्रुप। तो अगर यहाँ पर जो कार्बन है, ख्वाह वो एरोमेटिक कार्बन है या एरोमेटिक कंपाउंड का कार्बन है या नॉन एरोमेटिक एलिफेटिक का है, हम उसको एल्डिहाइड कहेंगे अगर उसके साथ COH अटैच हो। तो यहाँ पर दोनों हाइड्रोजन तब भी ये एल्डिहाइड है। अगर एक साइड पर हाइड्रोजन और दूसरी साइड पर कोई एरोमेटिक या एलिफेटिक कार्बन अटैच है तो फिर भी हम इसको एल्डिहाइड कहते हैं। अभी बेटा ये तो हो गया फंक्शनल ग्रुप, इसका क्या है? इस फंक्शनल ग्रुप को हम फार्माइल कहते हैं। ठीक है, इसको हम सिंपल इस तरह भी लिख सकते हैं कि RH COH। यहाँ पर तो H लाजिमी है, CO डबल बॉन्ड, इधर क्या होगा? R भी हो सकता है, H भी हो सकता है। इसको हम क्या कहते हैं? हम इसको एल्डिहाइड कहते हैं। अभी बेटा एल्डिहाइड का फंक्शनल ग्रुप तो आपने पहचान लिया। अभी एल्डिहाइड को हम तो सिर्फ ये नहीं कह सकते कि एल्डिहाइड, इसकी तो प्रॉपर नेम्स भी होने चाहिए। तो नॉमेनक्लेचर जो है एल्डिहाइड का, जिस तरह हम ऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए दो तरीके बताते हैं तो इसके भी दो तरीके हैं। एक है कॉमन सिस्टम ऑफ नेमिंग, और दूसरा है आयुपेक सिस्टम, IUPAC सिस्टम ऑफ नॉमेनक्लेचर। अभी हमारे पास पहले हम लेते हैं कॉमन सिस्टम। तो बेटा कॉमन सिस्टम में जो है, जब हम एल्डिहाइड को नाम देते हैं कॉमन सिस्टम ऑफ नेमिंग एल्डिहाइड, तो आसान तरीका इसका ये है, मेथड ये है
کہ بیسیکلی اس کے جو نام ہے جو نیمز ہے الڈیہائڈ کے دے آر ڈیرائیوڈ فرام کاربوکسیلک ایسڈ. کس چیز سے؟ پہلے فار ایگزامپل کاربو آکسیلک ایسڈ، اس سے ہم نے کس طرح ڈیرائیو کیے ہے؟ تو کاربوکسیلک ایسڈ کا جو آخری حصہ ہے. ابھی آپ سوچیں گے کہ یہ کیا آپ بتا رہے ہیں. فار ایگزامپل میرے پاس یہ ہے فارمک ایسڈ. کیا ہے؟ فارمک ایسڈ. اس کا نام کیا ہو گیا؟ فارمک ایسڈ. ٹھیک ہے. تو ایک کاربن والے کاربوکسیلک ایسڈ کو ہم کیا کہتے ہیں؟ فارمک ایسڈ. دو کاربن والے کاربوکسیلک ایسڈ کا نام کیا ہے؟ وہ ہے ایسیٹک ایسڈ. کیا ہے؟ ایسیٹک ایسڈ. تو بیٹا ایک کاربن والا جو فارمک جو ایسڈ ہے اس کا نام کیا ہے؟ فارمک ایسڈ. دو کاربن والا کیا ہے؟ وہ ہے ایسیٹک ایسڈ. تو بیٹا ابھی اس کے بعد بتائیں گے 3 کاربن والا، 4 کاربن والا، 5 کاربن والا وغیرہ. ابھی بیٹا یہ جو الڈیہائڈ ہے اس کا نام بڑا آسان ہے کام میں، کیونکہ کاربوکسیلک ایسڈ کا جو آخری حصہ ہے یہ کیا ہے؟ ایک ایسڈ. یہ کیا ہے؟ ایک ایسڈ، یعنی فارمک ایسڈ. تو یہ ایک ایسڈ، ایک ایسڈ. بعض کمپاؤنڈ میں اوئک ایسڈ. یہ جو ایک ایسڈ یا اوئک ایسڈ آخر میں آتا ہے ایک ایسڈ، اس کو آپ نے ریپلیس کرنا ہے کس چیز سے؟ الڈیہائڈ سے. کس چیز سے؟ الڈیہائڈ سے. تو کامن نیم بن جائے گا. کس طرح؟ ابھی ایگزامپل سے آپ کو سمجھانے کی کوشش کرتا ہوں بیٹا. فار ایگزامپل پہلا کیا ہے؟ میں لکھتا ہوں HCOOH. یہ کیا ہے بیٹا؟ یہ ہے ایک کاربن والا کاربوکسیلک ایسڈ. اس کا نام کیا ہے بیٹا؟ فارمک ایسڈ. کیا ہو گیا؟ فارمک ایسڈ. ابھی فار ایگزامپل میرے پاس الڈیہائڈ ہے HCOH. ابھی اس کے ساتھ کیا تعلق ہے؟ یہ ایک کاربن والا ایسڈ ہے، یہ ایک کاربن والا الڈیہائڈ ہے. تو اگر آپ نے ایک کاربن والا الڈیہائڈ کا نام دینا ہے کامن نیم میں، تو آپ نے کیا کرنا ہے؟ آپ ایک کاربن والا ایسڈ ڈھونڈ لیں. تو ایک کاربن والا ایسڈ ہمارے پاس کیا ہے؟ فارمک ایسڈ. اور اس کا جو نام کا آخری حصہ ایک ایسڈ، اس کو آپ ریپلیس کریں کس چیز سے؟ الڈیہائڈ سے، اور پہلے حصے کے ساتھ شامل کریں. تو یہ کیا ہے؟ اس کا نام کیا ہوگا؟ FORM. اور ابھی ایک ایسڈ کے جگہ کیا لکھیں گے؟ الڈیہائڈ. کیا لکھیں گے؟ الڈیہائڈ. ٹھیک ہے بیٹا. تو کیا ہو گیا؟ فارملڈیہائڈ. کیا ہو گیا؟ فارملڈیہائڈ. ابھی بیٹا ایسیٹک ایسڈ کی طرف آ جائے. ایسیٹک ایسڈ یہ ایک ایسا ایسڈ ہے جس میں 2 کاربن ہیں. کتنے کاربن ہیں؟ 2. ابھی ہمارے پاس CH3 COH یہ ایک ایسا الڈیہائڈ ہے جس میں کتنے کاربن ہیں؟ 2. تو اس 2 کاربن والے جو الڈیہائڈ ہے، 2 کاربن والا جو الڈیہائڈ ہے، اس کا نام آپ کہاں سے لیں گے؟ 2 کاربن والے ایسڈ سے لیں گے. تو اس کا نام کیا ہے بیٹا؟ ایسیٹک ایسڈ. کیا ہے؟ تو ابھی اس کا ایک ایسڈ ہم ریموو کریں گے اور ایسڈ کے ساتھ کیا لگائیں گے؟ ابھی ایسڈ اپنی جگہ اور ایک ایسڈ کی جگہ کیا لگائیں گے؟ الڈیہائڈ. تو کیا ہو گیا؟ ایسیٹلڈیہائڈ. ٹھیک ہے بیٹا. اسی طرح آپ 3 کاربن والا لے لے بیٹا، CH3 CH2 COOH. اس کو کیا کہتے ہیں؟ پروپنوئک ایسڈ، پروپوئنک ایسڈ. ابھی بیٹا یہاں پر 1 2 3 کاربن والا ایسڈ ہے، تو یہاں پر 3 کاربن والا الڈیہائڈ تلاش کرے. وہ ہے CH2 COH. یہ 3 کاربن والا الڈیہائڈ ہے. تو اس کا نام کیا ہوگا؟ ایک ایسڈ کو ریموو کریں اور یہ پروپونلڈیہائڈ.
ٹھیک ہے بیٹا, یعنی ہم نے وہ جو ایک ایسڈ والا حصہ ہے اس کو ریموو کرنا ہے, اس کی جگہ لفظ کیا لگانا ہے, الڈیہائڈ. کیا لگانا ہے, الڈیہائڈ. ابھی آ جائے 4 کاربن والا, فار ایگزامپل CH3 CH2 CH2 C ڈبل بانڈ OH, یہ کیا ہے, یہ بیوٹیرک ایسڈ ہے. کیا ہے, بیوٹیرک ایسڈ. کیا ہے بیٹا, بیوٹیرک ایسڈ. ابھی اس سے میں ایسا الڈیہائڈ دیکھتا ہوں جس میں بھی 4 کاربن ہو, تو کیا ہوگا, CH3 CH2 CH2 C ڈبل بانڈ O اور H. تو یہ 4 کاربن والا الڈیہائڈ ہے, یہ 4 کاربن والا کیا ہے, کاربوکسیلک ایسڈ ہے. تو اس کا نام کیا ہوگا, ایک ایسڈ کو ریموو کرے تو یہ رہ گیا, ایک ایسڈ کی جگہ کیا لگا دیں, الڈیہائڈ. تو کیا ہو گیا, بیوٹرالڈیہائڈ. اسی طرح ایک آخری ایگزامپل دیتا ہوں. فار ایگزامپل میرے پاس ہے بینزوئک ایسڈ. کیا ہے, میرے پاس ہے بیٹا, کیا ہے, بینزوئک ایسڈ. یہ بنزین اور یہ COOH, یا اس کو ہم مزید جو ہے نا ذرا اور آسان طریقے سے لکھتے ہیں, ڈبل بانڈ ڈبل ڈبل, یہاں پر C ڈبل بانڈ O اور یہاں پر OH. اس کو ہم کہتے ہیں بینزوئک ایسڈ. کیا, بینزوئک ایسڈ, بینزوئک ایسڈ. ابھی بیٹا اس سے الڈیہائڈ بناتے ہیں. الڈیہائڈ آسان طریقہ یہ ہے کہ OH میں سے O ریموو کرے, صرف H کو چھوڑ دے, تو آپ کے پاس یہ C اپنی جگہ, ڈبل بانڈ اپنی جگہ, یہاں OH کی جگہ H لگا رہتا ہے. ابھی یہ الڈیہائڈ بن گیا. تو ابھی اس کا نام کیا ہوگا, میں نے بتا دیا تھا کہ میجارٹی میں تو ایک ایسڈ, لیکن اگر OH ایسڈ آ جائے تو پھر آپ نے O کو بھی نکالنا ہے. تو یہ بینزوئک ایسڈ کی جگہ سے OH ایسڈ نکال دے تو کیا بن جائے گا, بینزوئک کی جگہ بینزل ڈیہائڈ. تو بیٹا آسان طریقہ ہے کامن نیم میں کہ آپ ایک ایسڈ یا OH ایسڈ کو ریموو کرے کرسپانڈنگ ایسڈ سے اور اس کی جگہ لفظ لگا دے الڈیہائڈ, تو آپ کا کامن نیم آپ الڈیہائڈ آ جاتا ہے بیٹا. اب اس کے بعد بیٹا ہم اس کا جو دوسرا طریقہ ہے جس کو IUPAC نامنکلیچر یا آیوپیک نامنکلیچر کہتے ہیں, تو اس کو ڈسکس کرتے ہیں. وہ بھی انتہائی آسان ہے. ہاں بیٹا, وہ بھی انتہائی آسان ہے. جس طرح میں نے آپ کے ساتھ ڈسکس کیا تھا الکین کا نامنکلیچر, الکین کا نامنکلیچر, الکائن کا, الکوہل کا, بالکل اسی طریقے سے ہے. کوئی خاص ڈفرنس نہیں ہے, صرف 1-2 چیزیں چینج کریں گے تو وہی طریقہ ہے. ہاں, آیوپیک سسٹم یا IUPAC, ہاں, سسٹم آف نیمنگ الڈیہائڈ. تو بیٹا وہی طریقہ ہے, میجارٹی تو وہی پوائنٹ ہے. نمبر 1 کیا پوائنٹ ہے, وہی ہے سلیکٹ دا لانگیسٹ کاربن چین کنٹیننگ فارمائل گروپ. ٹھیک ہے, سلیکٹ دا لانگیسٹ کاربن چین containing فارمائل گروپ. ٹھیک ہے. دوسرا طریقہ وہی ہے کہ نمبرنگ دینا ہے, اس سائڈ سے دینا ہے جہاں پر فارمائل گروپ ہے, اور یہ جو الڈیہائڈ کا کاربن ہے, کاربونائل کاربن, یہ ہمیشہ کاربن نمبر 1 ہوتا ہے. اس کے علاوہ پہ گروپس بیٹا, جو گروپس ہے سبسٹیچوئنٹ جس کو ہم کہتے ہیں, اس کو آپ نے نام اسی طریقے سے لکھنے ہیں جس طرح ہم نے الکوہل میں یا الکین الکین میں لکھے تھے کہ اس کی پوزیشن لکھ لے ساتھ. ہاں, پوزیشن کے ساتھ اس کے نام لکھتے. اگر ایک سے زیادہ ہے تو ڈائی ٹرائی استعمال کرے, اگر ڈفرنٹ ہے تو پھر الفابیٹیکل آرڈر استعمال کرے. یہاں پر جو ایک چیز آپ نے اس کا خیال رکھنا ہے, جو امپورٹنٹ پوائنٹ ہے کہ الکین, فار ایگزامپل
अल्केन है। अल्केन से मैं अगर एल्डिहाइड बनाता हूँ तो क्या करेंगे, इससे ये जो ई है, ई ये माइनस करे और इसके जगह Al प्लस करे, यानी अल्केन से अल्केनॉल। जिस तरह अल्कोहल के लिए हम E प्लस माइनस करते थे और उसकी जगह ओल लिखते थे, OL, यहाँ पर Al लिखते हैं। तो अगर मीथेन है बेटा, क्या है, मीथेन है, तो मीथेन से क्या बनेगा, E माइनस करे और Al लगा दे तो क्या होगा, मीथानॉल। क्या होगा, मीथानॉल। अभी अगर ईथेन है, क्या है, ईथेन है, तो उससे क्या बनेगा, उससे बनेगा इथानॉल। ये इथेनॉल Al वाला। अगर प्रोपेन है तो फिर क्या करेंगे, प्रोपेनॉल। तो बेटा जिस तरह अल्कोहल का हम ओल लिखते हैं, मिथानॉल, इथेनॉल, प्रोपेनॉल, यहाँ पर क्या लिखेंगे, मिथानॉल, इथेनॉल एंड प्रोपेनॉल। तो ये एक लफ्ज़ नोट कीजिए, बाकी वही 100% वो तरीका है जो हम पहले नोमेनक्लेचर में इस्तेमाल करते थे। अभी एग्जाम्पल से इंशाल्लाह आपको मज़ीद आसान हो जाएगा। तो फॉर एग्जाम्पल सबसे पहले HC डबल बॉन्ड H। अभी ये तो है एल्डिहाइड, लेकिन कितने कार्बन वाला एल्डिहाइड है, एक कार्बन। अल्केन में चूंकि इनके नाम हम अल्केन से लेते हैं, आयुपेक सिस्टम में इसके नाम कहाँ से लेते हैं, अल्केन से। तो अगर ये एक कार्बन वाला अल्केन होता तो ये क्या होता है बेटा, ये मीथेन होता ना। तो अभी मीथेन की जगह हम क्या लिखेंगे, मिथानॉल। क्या लिखेंगे, क्योंकि हमने कहा था कि हम अल्केन का E रिप्लेस करेंगे Al से। तो ये कौन सा एल्डिहाइड है, ये मिथानॉल, ये मिथानॉल है। क्या है, मिथानॉल है। इसी तरह दो कार्बन वाला अगर आपके पास एल्डिहाइड है तो एक पॉइंट नोट कीजिए बेटा कि हमने कॉमन नेम लिए थे कार्बोक्सिलिक एसिड से, यानी उसकी बुनियाद पर एक कार्बन वाला एसिड से एक कार्बन वाला एल्डिहाइड का नाम, दो कार्बन वाले एसिड से दो कार्बन वाले एल्डिहाइड का नाम, इसी तरह वगैरह वगैरह। यहाँ पर हम जो आयुपेक नेम लेते हैं तो वो हम अल्केन से लेते हैं। बुनियाद क्या है, अल्केन। एक कार्बन वाला अल्केन जो होते हैं उसका नाम क्या है, मीथेन। एक कार्बन वाला एल्डिहाइड का नाम क्या होगा, मीथेन का जो आखिरी ई है, मीथेन का जो आखिरी ई है इसको रिप्लेस करें और इसकी जगह क्या लगा दे, Al, तो क्या होगा, मिथानॉल। इस तरह ये ईथेन, दो कार्बन वाला अल्केन क्या होता है, ईथेन। तो अभी आसान तरीका क्या है, ये ईथेन, ई की जगह हम क्या लिख देंगे, इथेनॉल। ठीक है। इसी तरह अगर तीन कार्बन वाला अगर हमारे पास एल्डिहाइड है तो तीन कार्बन वाला अल्केन क्या होता है बेटा, वो प्रोपेन होता है ना। तो आपने क्या लिखना है इधर, प्रोपेनॉल। अभी एक पॉइंट नोट कीजिए, जब सब्स्टिट्यूएंट अटैच ना हो तो फिर हमें नंबरिंग देने की जरूरत नहीं, क्योंकि ये हमेशा कार्बन नंबर 1 होता है। क्या होता है, कार्बन नंबर 1। अच्छा फॉर एग्जांपल ये CH3 CH2 CH2 C डबल बॉन्ड O। अभी ये 4 कार्बन वाला एल्डिहाइड है, तो 4 कार्बन वाला अल्केन का नाम क्या है बेटा, ब्यूटेन है। तो इसका नाम क्या होगा, शाबाश। तो ब्यूटेन से ई रिमूव करें और ई की जगह लगा दे Al, तो ये क्या हो गया, ब्यूटानॉल हो गया। क्या हो गया, ब्यूटानॉल हो गया। अभी अगर आपके पास सब्स्टिट्यूएंट आते हैं तो फिर आप इसको नंबरिंग दे सकते हैं। फॉर एग्जांपल CH3 CH CH3 ये हो गया CH2 C डबल बॉन्ड OH। अभी जिस तरह मैंने बता दिया था ये फार्माइल कार्बन या जिसको हम कार्बोनाइल कार्बन कहते हैं हमेशा पोजीशन नंबर 1 पे होता है, क्योंकि ये टर्मिनल होता है। तो आपने यहाँ से नंबरिंग स्टार्ट करनी है 1 2 3 4। तो 3 पोजीशन नंबर 3 पर आपके पास एक सब्स्टिट्यूएंट है, उसका नाम क्या है, मीथाइल। तो आप लिखेंगे वही तरीका कि सब्स्टिट्यूएंट या ब्रांचेस को हम पहले लिखते हैं, पेरेंट को बाद में। तो ये क्या हो गया, 3 मीथाइल हो गया। और बाकी क्या है, 1 2 3 4 ये ब्यूटानॉल।
ठीक है। इसी तरह बेटा हाँ, अगर एक से ज़्यादा ब्रांचेस भी आ जाए तो यही तरीका है बेटा कि करेस्पॉन्डिंग अल्केन आपने काउंट करना है कि आपकी एल्डिहाइड में कितने कार्बन है, हाँ, मेन ब्रांच में जिसको आप पेरेंट चेन में शामिल करते हैं, उसके कार्बन काउंट कर ले, और उस कार्बन फॉर एग्जांपल 4 कार्बन है तो 4 कार्बन वाले अल्केन का नाम क्या है, तो वो होता है ब्यूटेन। तो उसी ब्यूटेन का आखिरी ई जो है वो रिप्लेस करे, उसकी जगह लफ्ज़ क्या लगा ले, ALL। तो ब्यूटेन से ब्यूटेनॉल, इस तरह पेंटेन से पेंटेनॉल। तो बड़ा आसान तरीका है बेटा, देख ले, चेक करे, और भी एग्जांपल आप चेक कर सकते हैं, हाँ, ठीक है बेटा। मेरे ख्याल में कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, हाँ, कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। इंशाल्लाह सबसे मेरे ख्याल में इंटरेस्टिंग और आसान टॉपिक है। थैंक यू बेटा, खुदा।